बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बुशरा बीबी की रिहाई के हवाले से जो ख़बर सामने आई है वो ये सामने आई है कि इमरान खान और बुशरा बीबी की जो रिहाई है, अभी बुशरा बीबी की रिहाई हुई है, उसके बाद इमरान खान की रिहाई होगी, तो उनकी इस्टेब्लिशमेंट के साथ डील हो गई है। और वाकई ये डील हुई है या नहीं हुई, मैं ये सामने रखता हूँ। और डील का दावा जो किया गया है वो जो इस्टेब्लिशमेंट के, आप कह सकते हैं कि जो डाकिए के तौर पर काम करते हैं, इस्टेब्लिशमेंट के टाउट हैं, जिन्हें व्हाट्सएप पे मैसेज किया जाता है और वो इस तरह का बयानिया फ़ौरन बनाना शुरू कर देते हैं, वो मैं आपके सामने रखता हूँ। और वाकई डील हो गई है और बुशरा बीबी की रिहाई डील के नतीजे में है वो। और उसके अलावा सलमान अकरम राजा साहब ने एक अहम इंकशाफ किया, बहुत बड़ा इंकशाफ उन्होंने किया है। और ये इंकशाफ उन्होंने किया है शाहजेब खानदादा साहब के प्रोग्राम के अंदर, कि मौलाना फजल रहमान साहब ने ये जो वोट दिया है असम्बली के अंदर आईनी तरमीम के हक में, वो कोई इसलिए नहीं दिया कि मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं वो कोई आइन और कानून के साथ खड़े हुए थे, बल्कि मौलाना फजल रहमान साहब भी डर गए थे। यानी ये पहली दफ़ा इंकशाफ हुआ है कि मौलाना डर गए थे। ये बहुत बड़ा इंकशाफ है कि मौलाना फजल रहमान डर गए थे और डर के उन्होंने ये वोट दिया। ये सलमान अकरम राजा साहब ने कहा है, और ये सलमान अकरम राजा साहब का क्लिप आप पहले सुन लें। जब मौलाना साहब के साथ मिलकर हुकूमत की जो तरामीम हुकूमत लाना चाहती थी, जिसे मौलाना ने भी कहा कि काला साहब था, जिसके हमने डंग निकाला, जिसके हमने दांत तोड़े, उन्होंने आपको खराज तहसीन पेश किया, आपने उन्हें खराज तहसीन पेश किया इस सारे के सारे मामले में, तो बेहतर ना होता कि मौलाना के साथ और पुश किया जाता और वोटिंग के मरहले का भी हिस्सा बना जाता। अगर आप इतना पुश करने में कामयाब देखिए, हमने किया। मौलाना ने एक जगह जाके कहा कि देखिए फिर इससे आगे तो वो खुद अपनी मर्जी से करेंगे, और उन्होंने अगवा करनी है तो और कर लेंगे, ये उनकी रिक्वायरमेंट है उनकी। उन्होंने कहा जी इससे आगे हम नहीं बढ़ सकते। ये बिल्कुल वजाहत से मौलाना साहब ने बात की कि देखिए इस पे तो हमें जाना पड़ेगा, हमें वोट देना पड़ेगा। अगर हम यहाँ वोट नहीं देंगे तो पता नहीं हमारे कितने लोग अगवा हो जाएंगे, आपके कितने लोग अगवा हो जाएंगे। ये तमाम अमल अगवा के खौफ में हुआ है। आपको समझना चाहिए ये कोई पार्लिमानी अमल नहीं था, ये धौंस थी, ये खौफ था, ये अगवा कारी का करिश्मा है ये तमाम सूरत हाल जो है। तो इन चीजों को आप समझिए कि ये कोई पार्लिमानी गुफ्तगू नहीं हो रही थी। यहाँ ये खबर आ रही थी कौन उठ गया, किसकी बीवी उठ गई, किसकी बेटी उठ गई, किसके घर पे हमला हो गया, किसके बेटे को मारने पीटने की तस्वीर सामने आ गई। तमाम गुफ्तगू इस तनाजुर में हुई है। तो ये आप भूलिएगा नहीं कभी कि क्या तनाजुर था। जी नाज़रीन, आपने मौलाना सलमान अकरम राजा साहब का क्लिप सुना, जिसमें वाज़ेह तौर पे कह रहे हैं कि मौलाना फजल रहमान साहब ने हमें कहा था कि अगर हम मजीद जो है वोट नहीं देते तो हमारे बंदे अगवा कर लिए जाएंगे, वो उठा लेंगे। यानी कि एस्टेब्लिशमेंट का नाम ले रहे थे, ISI का नाम ले रहे थे कि वो बंदों को उठा के ले जाएंगे और उन्होंने आईनी तरमीम कर लेनी है। नाज़रीन, ये बड़ी खौफनाक सूरत हाल है कि चलो पहले सियासी पार्टियां, तो जो आम सियासी पार्टियां थी जिसमें पीपल्स पार्टी, नून लीग या तहरीक इंसाफ थी, वो डर जाते थे। लेकिन अब ये सूरत हाल हुई है कि मौलाना फजल रहमान साहब, जिनके बारे में कहा जाता था कि उनके वर्कर को कुछ नहीं कहा जा सकता, उनको गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, मौलाना को डराया नहीं जा सकता, अब वो भी ये डर गए हैं। अब क्या मौलाना फजल रहमान साहब डर गए हैं, यदि अब इस डर का वो बहाना बना रहे हैं, या वो अपने बेटे के लिए गवर्नरशिप लेना चाहते हैं? और ये ज़राए से खबरें भी चल रही हैं कि अब मौलाना जो उनके बेटे हैं असद महमूद, मौलाना असद महमूद साहब, उनको KPK का गवर्नर बनाया जाता है। अगर तो वो गवर्नर वाली बात सामने आ जाती है और फैसल करीम कुंडी को गवर्नर बना दिया जाता है, तो फिर तो मौलाना ने डील किया और डरने का सिर्फ वो बहाना मार रहे थे। तो अगर वो गवर्नरशिप नहीं मिलती तो फिर मौलाना भी डर गए हैं। तो ये बहुत ही खतरनाक सूरत हाल है, क्योंकि एक मौलाना ही बचे थे जिन्हें एस्टेब्लिशमेंट डरा नहीं सकती थी, अब वो भी डर गए हैं। तो फिर सूरत हाल तो इंतहाई कशीदा है। नाज़रीन, अब आते हैं बुशरा बीबी की रिहाई के हवाले से। बुशरा बीबी की रिहाई कल होनी थी, नहीं हो सकी कि कोई जज ड्यूटी पर मौजूद नहीं था। जानबूझ के जज जो है वो सारे, कोई जनाजा पढ़ने चला गया, कोई फातिहा पढ़ने चला गया। लेकिन अब वो जो बुशरा बीबी के वकला थे, खाली यूसुफ साहब और बहुत से दूसरे वकला, उन्होंने कोशिश की कि बुशरा बीबी को रिहा करवाया जाए। लेकिन क्योंकि कोई जज मौजूद नहीं था जो उनकी जो थी मचल के लेकर रोककाज जारी करता, तो उनकी जो है रिहाई नहीं हो सकी। अब ये रिहाई नहीं हो सकी, उसके बाद क्या हुआ कि मैं हूं जवेद चौधरी। जी हाँ नाज़रीन, सारे बंदे आप जानते हैं मैं हूं जवेद चौधरी साहब को। मैं हूं जवेद चौधरी साहब ने जनाब अपना एक वीलॉग किया, जिसके अंदर वो कहते हैं कि बुशरा बीबी की जो रिहाई है ना, ये किसी डील के नतीजे में हो रही है। अच्छा, जवेद चौधरी साहब कहते हैं जी बुशरा बीबी की डील हो चुकी है, और क्योंकि अब वो कहते हैं कि डील हो चुकी है और डील होने के नतीजे में बुशरा बीबी की रिहाई करवाई जा रही है, वरना बुशरा बीबी को रिहा नहीं होने दिया जाता।
تو جاوید چودھری صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ اب بشرا بی بی جو ہے وہ رہا ہو جائے گی۔ ناظرین اب اس کے اندر ایک تو یہ کل جو رہائی روکی گئی اس لیے روکی گئی کہ اسٹیبلشمنٹ کم از کم اپنے ٹاؤٹس کے ذریعے جاوید چودھری صاحب، منا صاحب اور بہت سے دوسرے لوگ ہیں ان کے ذریعے پہلے بیانیہ بنوا سکے کہ ڈیل ہو گئی ہے۔ اس سے پہلے آپ نے دیکھا کہ اس طرح کی خبریں پھیلائی گئی جب جو پرویز الہی صاحب رہا ہوئے ان کے بارے میں بھی کہا گیا کہ ڈیل ہو گئی ہے، اور اس طرح بہت سی جو رہائیاں ہوئیں ان کے مطلب یہی خبر چلوائی گئی۔ اب اس کے اندر ناظرین دو پہلو ہیں، ایک تو ان کو جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ڈری ہوئی ہے، کچھ خوف زدہ بھی ہے، ایک تو یہ کہا جا رہا ہے کہ سیاسی استحکام نہیں ہو رہا جس وجہ سے کچھ دوست ممالک ہیں انہوں نے بھی مشورہ دیا جب تک سیاسی استحکام نہیں ہوتا تو ہم اپنے ملک کی معیشت کو نہیں اٹھا سکتے۔ دوسرا پھر آپ کو پتہ ہی ہے کہ کل جو ہے 60 جو کانگریس کے امریکی کانگریس کے جو اراکین ہیں انہوں نے پھر ایک خط لکھا ہے صدر جو بائیڈن کو، اور انہوں نے کہا ہے کہ دنیا میں موجود جتنے بھی سیاسی قیدی ہیں ان کی رہائی فوری طور پر عمل میں لائی جائے۔ تو اب اس میں انہوں نے عمران خان کا باقاعدہ طور پہ نام لکھا ہے کہ عمران خان کو ہر صورت میں رہا کروایا جائے۔ تو اب صورتحال یہ ہے کہ ایک تو امریکہ اور پھر جو صدر ٹرمپ ہے ان کے حوالے سے اس وقت جو سرویز ہیں اس کے مطابق جو صدر ٹرمپ ہیں انہیں کاملا ہیرس پر کافی ساری برتری حاصل ہے، اور ٹرمپ جو ہے وہ زیادہ چانس یہ ہے کہ امریکہ کے صدر منتخب ہو جائیں گے۔ تو اس وقت جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو جو امریکہ میں موجود پاکستان کے سفیر ہیں یا دوسرے قسم کے لوگ ہیں جو پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں وہ وہاں سے میسیجنگ کر رہے ہیں کہ کیونکہ جو لوکل کمیونٹی ہے جس میں پاکستانی کمیونٹی بہت بڑی تعداد میں امریکہ کے اندر موجود ہے، خاص طور ڈاکٹر جو ہے بہت بڑی تعداد میں ہیں، اور اس کے علاوہ جو بڑے بڑے بزنس مین ہیں جو امریکی ووٹنگ کو انفلوئنس کرتے ہیں، جو کافی تعداد میں ووٹ بینک رکھتے ہیں، وہ اب سارے ٹرمپ کے ساتھ ہیں، ٹرمپ کو وہ ووٹ دے رہے ہیں، اور وہ اسی امید پر ووٹ دے رہے ہیں کہ ٹرمپ جو ہے پاکستان کے اندر یہ جو سیاسی جو نشانہ بنایا جا رہا ہے لوگوں کو غیر قانونی اور سیاسی بنیادوں پر اور ذاتی اپنے مقاصد کے لیے اسٹیبلشمنٹ یعنی اپنی بادشاہی کو برقرار رکھنے جو کیسز بنا رہی وہ ان کو ختم کروائیں گے۔ تو صدر ٹرمپ نے وہ ان لوگوں سے وعدہ بھی کیا ہوا ہے اور وہ اپنی تقریر کے اندر بھی یہ کہہ چکے ہیں۔ تو اب اسٹیبلشمنٹ کو یہ خوف پڑا ہوا ہے کہ اس وقت کیونکہ جو ہی امریکہ کے انتخابات قریب آ رہے ہیں تو اس کے بعد امریکی انتخابات کے بعد صدر ٹرمپ جو ہے نا ان کی ایک پالیسی ہے کہ وہ اپنے لوگوں کے اندر جو ان کی رائے ہوتی ہے اس کے مطابق چلتے ہیں، تو وہ رائے دیکھ چکے ہیں۔ اب ان کو خطرہ یہ ہے کیونکہ وہ کل کسی نے ٹویٹر پہ صحیح لکھا تھا کہ جناب صورتحال یہ پیدا ہوتی ہے کہ جو یہ آرمی چیف ہوتا ہے یہ امریکہ کی مرضی سے لگتا ہے، تو اب ان کو یہ خوف پیدا ہو چکا ہے کہ اگر ٹرمپ آ جاتے ہیں تو ہمیں عمران خان کو چھوڑنا پڑے گا، یہ جو ہم سیاسی کارروائیاں کر رہے ہیں ہمیں ختم کرنی پڑیں گی۔ تو اب یہ پہلے سے ایک بیانیہ بنوا رہے ہیں کہ جی بشرا بی بی کی رہائی ڈیل کے نتیجے میں ہو رہی ہے، اور ان کی ایک ڈیل ہو رہی ہے۔ علی امین گنڈا پور صاحب کے بیان کو بھی بنایا جا رہا ہے کہ 4 اکتوبر کو جب انہوں نے احتجاج ختم کیا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ اب اچھی خبریں آئیں گی، اسی کو بنیاد بنا کے اب یہ خبریں چلا رہے ہیں کہ جی بشرا بی بی کی ڈیل ہو گئی، عمران خان کی ڈیل ہو گئی۔ حالانکہ اگر بشرا بی بی نے ڈیل کرنی ہوتی تو جس طرح کے ان کے اوپر غلیظ قسم کے یعنی کہ ان کے کریکٹر اسیسینیشن کیا گیا، کردار کشی کی گئی، تو وہ پہلے ڈیل کر لیتی۔ انہوں نے بڑی بہادری سے، خاص طور پر پاکستان کی تحریک انصاف کی جتنی بھی خواتین تھی انہوں نے بڑی بہادری سے ہنستے مسکراتے ہوئے ڈیل کاٹی۔ ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ ابھی بھی جیل کے اندر ہیں، اگر ڈیل ہوتی تو وہ بھی باہر آ جاتی۔ تو یہ صرف بیانیہ بنایا جا رہا ہے کیونکہ ان کو خوف پڑا ہوا ہے، ایک تو ان سے حکومت نہیں چل رہی اور دوسرا ان کو امریکہ کا خوف پڑا ہوا ہے کہ اگر صدر ٹرمپ آ جاتے ہیں تو ہماری مشکلات ہوگی، لہذا ہم اپنے جو اسپوکس پرسن اس وقت بیٹھے ہیں ہمارے ماؤتھ پیش ہے جن کو ہم واٹس ایپ پہ میسج کرتے ہیں وہ ان کے ذریعے بیانیہ بنوایا جائے کہ جی ہماری تو ڈیل ہو گئی ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملاقات ہوگی۔